बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम टर्मिनोलॉजी ऑफ द नमाज शुरू कर रहे हैं, जिसमें सबसे पहले है फर्ज। नमाज इटसेल्फ फर्ज है। नमाज अल्लाह से डायरेक्ट मुलाकात है। ऑनलाइन होते हैं जब आप नमाज में होते हैं, खुदा और आपके दरमियान कोई पर्दा नहीं है, और महसूस उनको होता है जो नमाज की अहमियत से वाकिफ है, जो नमाज की रिक्वायरमेंट पूरी करके आते हैं, जो दिल को अल्लाह की बारगाह में हाजिर करके आते हैं, उनका और जो गफलत में आते हैं उनमें बड़ा फर्क है। तो उसकी बारगाह में जब हाजिरी होती है तो ये हाजिर होना फर्ज है, 5 वक्त हर रोज। फिर नमाज के अलहदा फर्ज है जो हम पढ़ चुके हैं, शराइत भी पढ़ चुके हैं। फर्ज क्या होता है, ये कुरान से साबित है और इसका इनकार कुफ्र है। वाजिब और फर्ज अमल में दोनों बराबर है, दोनों पर अमल करना लाजमी है, लेकिन वाजिब इसका अगर कोई इनकार करेगा तो वो काफिर नहीं होगा, फासिक होगा, गुनहगार होगा। उसको चाहिए कि वो तौबा करे। आगे है सुन्नत। सुन्नत इसकी अकसाम है, सुन्नत हुदा, सुन्नत जायदा। फिर सुन्नत हुदा ये किताबों में कहीं आपको मिले तो कंफ्यूजन ना हो, उसको सुन्नत मौक़िदा कहते हैं। सुन्नत जायदा को सुन्नत गैर मौक़िदा कहते हैं। अब सुन्नत में और वाजिब में क्या फर्क है? दीन इस्लाम में हजूर के कौल, हजूर के फेल और हजूर की खामोशी को सुन्नत कहा जाता है। एवरी सिंगल एक्शन, एवरी सिंगल सेइंग एंड एवरी सिंगल साइलेंस बाय द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको क्या बोलते हैं? सुन्नत। कोई हजूर के सामने काम किया गया, हजूर ने उससे नहीं रोका, वो भी जायज है। मसलन मैंने आपको कल बताया था खरगोश का गोश्त मेरे नबी ने सारी जिंदगी नहीं खाया, लेकिन हजूर के सामने खाया गया, लेकिन हजूर ने मना भी नहीं फरमाया। इट मीन इट इज हलाल। हलाल था तभी आपने नहीं रोका, वरना जो काम गलत था उससे मेरा महबूब रोकते थे, और इशारे से रोके। फिर कुरान का जो सबूत है वो 4 तरीके से साबित होता है, इबारतुन्नस, इशारतुन्नस, दलालतुन्नस, इक्तिदाउन्नस। हम उधर नहीं जाएंगे, आपको मैं डिटेल में नहीं ले जाना चाह। सुन्नत मौक़िदा, दीन में हर फेल को जो सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर वाजिब समझकर किया हो, अगर उस पर अमल पर हमेशगी इख्तियार की हो तो उसको सुन्नत मौक़िदा कहते हैं, गैर वाजिब। मैंने मिसवाक बताया था, बड़ी सुन्नत है। हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी बड़ी ताकीद फरमाई, लेकिन हजूर ने फरमाया मुझे डर है कि कहीं मेरी उम्मत पर ये वाजिब ना हो जाए। तो हजूर ने गैर वाजिब समझकर जिस काम पर हमेशगी इख्तियार की हो उसको क्या कहते हैं? सुन्नत मौक़िदा। और दूसरा है सुन्नत गैर मौक़िदा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी उसको छोड़ दिया हो और कभी किया हो, उसको कहते हैं सुन्नत गैर मौक़िदा। अब सुन्नत गैर मौक़िदा कितनी नमाजों से पहले हैं आपको तो पता होगा? असर और इशा। असर से पहले 4 सुनते और इशा से पहले जो 4 सुनते हैं वो गैर मौक़िदा है। बाकी सारी की सारी मौक़िदा है, चाहे वो जुमे की नमाज हो, चाहे वो 2 रकात हो, चाहे वो 4 रकात हो। 3 रकात सुन्नत नहीं होती, ठीक है ना, नफल होता है। 3 रकात सिर्फ फर्ज है मगरिब का। ओके, इसकी बड़ी हिकमत है। अब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी ने जानबूझकर मेरी सुन्नत को तर्क कर दिया, छोड़ दिया, तो क़यामत के दिन वो मेरी शिफात से महरूम हो जाएगा। तो इसलिए सुन्नत की प्रायोरिटी है, अगरचे वो सुन्नत गैर मौक़िदा है। हजरत पीर मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह गोरलश्री वाले जब मदीने पाक गए तो वो सो गए, थके हुए थे। आपको पता है कि बंदा थका हुआ वो तो सो जाता है। तो सरकार सो गए तो ख्वाब में सरवर आलम सल्लल्लाहु की ज़ियारत हुई। फरमाया मेरे अली, पाकिस्तान में तो तूने सुन्नतें कभी कदा नहीं की और मेरे दरवाजे पे आकर मेरी सुन्नतों को छोड़ दिया। सुन्नतों की कज़ा नहीं होती, सुन्नतों की कज़ा नहीं होती। कज़ा सिर्फ फर्ज की होती है या वाजिब की होती है, मसलन जो हैं वो वितर। आगे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब रसूल, उनका हर अमल हमारे लिए सुन्नत है। हजूर ने फरमाया कुल्लु असहाबी का नुजूम बिअय्यिहिम मुक्तदैतुम इह्तदैतुम, मेरे सहाबा मेरे सितारे हैं, जिस सितारे के पीछे चलोगे तुम्हें हिदायत मिल जाएगी। लेकिन खुलफाए राशिदीन पर
स्ट्रेसफुल, इसलिए हजूर ने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नत खुलफाए राशिदीन, तुम पर मेरी सुन्नत भी लाजिम है अमल करना और खुलफाए राशिदीन की भी, मतलब सैयदना अबू बकर, सैयदना उमर, सैयदना उस्मान गनी, सैयदना अली शेर खुदा, ये 4 खुलफा हैं जिनके हर हर कौल, हर हर फेल, हर हर अमल को हजूर ने अपनी सुन्नत करार दिया। इसीलिए जब मिस्र हजरत उमर फारूक के दौर में फतह हुआ तो हजूर ने पहले बता दिया था मिस्र मेरे दौर में फतह होगा। गोया उमर फारूक का दौर हजूर ने अपना दौर कहा। फिर सुराका को कंगन पहनाए जाएंगे, वो लंबी एक डिटेल। खैर, आज हम टू द पॉइंट फोकस कर रहे हैं इन पर। आगे हम थोड़ा सा आज जो बयान करेंगे वो थोड़ा सा इससे मुख्तलिफ होगा। ठीक है, मुख्तलिफ नहीं, मुराद रिलेटेड होगा, लेकिन ये थोड़ा सा नया होगा। तो अब सुन्नतें 2 किस्म की मैंने आपको बताया, एक मौक़दा और उनके पढ़ने का तरीका भी जुदा जुदा है। ठीक है, फर्जों का तरीका हमने पढ़ लिया कि पहलियां नू भरियां ते आखिरी नू छड़ियां, पहलियां नू भरियां ते आखिरी नू छड़ियां। पहली में आपने कैसे सना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, वो सारा मैं बता चुका हूं। सॉरी, शरीक महफिल आप न थे, फिर कसूर मेरा नहीं, मेरा तो काम है हाजिर होना। तो जो भी आप दूर से आते हैं, अल्लाह पाक आपको हर कदम के बदले बरकत अता करता है, उसका सिला अता करता है। अल्लाह बड़ा लजपाल, वो उधार नहीं रखता। मैंने कहा आप, अल्लाह पाक अपने महबूब की ज़बानी फरमाते हैं कि अगर कोई मेरी तरफ एक बालिश्त बढ़ता है तो मैं पूरा हाथ उसकी तरफ बढ़ता हूं। अगर कोई चल के आता है, मेरी रहमत दौड़कर उसको गले लगाती। आप मांगने वाले बने, उसकी अता में कोई कमी नहीं और कोई वक्त नहीं मांगने का। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि अब हम पढ़ेंगे वित्र। ओके, वित्रों को कैसे पढ़ा जाएगा और सुन्नत मुअक्कदा, सुन्नत मुअक्कदा, इनके पढ़ने का तरीका सेम है। फर्जों का हम पढ़ चुके हैं, अब ये कहां से कैसे पढ़ेंगे, इनमें और इसमें फर्क क्या होगा सुन्नत गैर मुअक्कदा में, ये भी मैं साथ साथ बताता चलूंगा। आज हमारा यही सबक हो। वित्र कितने होते हैं? 3। अच्छा, ये पहली रकात, दूसरी रकात, तीसरी रकात। पहली रकात में क्या पढ़ते हैं? कहां से शुरू करेंगे? सना। फिर पढ़ेंगे तअव्वुज़, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फिर पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फिर पढ़ेंगे सूरह फातिहा अप टू वलद्दालीन, आमीन। ठीक है, फिर उसके साथ मिलाएंगे सूरत। पहली रकात मुकम्मल हो गई। लेकिन एक बात याद रखिएगा, सूरत में तरतीब रखना बहुत जरूरी है। ये नहीं हो सकता कि आप पहले कुल शरीफ पढ़ लें और फिर तब बच्चे ज्यादा पढ़ें दूसरी रकात में। नहीं, अगर आपने सूरह कुल पढ़ी है तो उसके बाद आपको पूरा फलक पढ़नी पड़ेगी, उससे अगली सूरत, पिछली नहीं। ये तरतीब का ख्याल किया करें। कई दफा मैंने कई लोगों को जमात कराते भी देखा है, उन्हें पता नहीं होता कि तरतीब मस्त है, लेकिन इस पर सही साफ नहीं होता। ये किरात का वाजिब है, नमाज का वाजिब नहीं है, ये ध्यान में रखना। ये किसका वाजिब है? किरात का वाजिब है। आप नमाज पढ़ रहे हैं, ये नमाज का वाजिब नहीं है। अगर वाजिब में अब रद्द बदल कर देंगे नमाज का जो वाजिब है तो यकीनन सजदा साफ वाजिब हो जाएगा। ठीक है, वाजिब कितने? वी कंटिन्यू, हम इसको जारी रखेंगे। नंबर 2, दूसरी रकात आप पढ़ेंगे कहां से? फातिहा, फिर सूरा, फिर रकू सजूद। ठीक हो गया सर? आप बैठ जाएंगे। कहां तक पढ़ेंगे? अब्दुहु व रसूलहु तक। और ये रमजान शरीफ में जमात होती है, इसकी वित्रों की जमात आम हालात में नहीं होती। आपको पता है, पढ़ते हैं आप तरावियां वगैरह। तो आप कहां तक पढ़ेंगे? अब्दुहु व रसूल तक। अब तीसरी रकात के लिए उठेंगे, कहां से पढ़ेंगे? आप पढ़ेंगे फातिहा प्लस सूरा, ओके, फिर रकू और सजूद। और सॉरी फरता सूरत मिलाएंगे, फिर तकबीर कहेंगे। क्या पढ़ेंगे? तकबीर। अब ये जो तकबीर है ना वित्र वाली, मैंने आपको बताया था तकबीर तहरीमा। तकबीर तहरीमा पहली तकबीर होती है जो नमाज शुरू करते हैं, जब वो फर्ज है। वो क्या है? फर्ज है। लेकिन बाकी जितनी तकबीरें नमाज में आती हैं वो सारी की सारी क्या है? सुन्नत है। लेकिन वित्र की तकबीर वाजिब है। वित्र की, जिस तरह वित्र खुद वाजिब है, उसके अंदर जो तकबीर होती है वो भी वाजिब है। ये जो तकबीर है, उसके बाद आप अल्लाह महीना पढ़ते हैं। अगर नहीं तो इसको याद करें। फुकहा ने लिखा कि जिसको अल्लाह महीना दुआ याद नहीं है, हैं, उसको चाहिए कि वो याद करे। कई आदमी रब्बना आतिना भी पढ़ लेते हैं, नमाज तो हो जाती है, रब जालनी पे नमाज हो जाएगी। ये मैं नहीं कहता नमाज नहीं होगी, लेकिन जो उस दुआ का मगज है, अगर आप उसके मानी पे गौर करें तो आप हर रोज अल्लाह के साथ क्या आदो पैमान करते हैं। उस दुआ में बड़ी स्पेसिफिक मीनिंग है,
بہت اہم اور ڈیپ اس کے اندر ایک تھنکنگ ہے، وزڈم ہے. آپ نماز کو نماز خالی روٹین نہ بنایا کریں. نماز ایک وائز بندے پڑھتے ہیں، عقل مند وہ لوگ پڑھتے ہیں جس کے دل بھی جاگتے ہیں اور دماغ بھی جاگتے ہیں. جاہل آدمی نہیں پڑھ سکتے، وہ پڑھیں گے بھی تو غلط ملت کر کے پڑھیں گے. نماز پہ فوکس کریں، بسم اللہ سے والناس تک، ٹھیک ہے، اپنا بسم اللہ سے لے کر سورت تک اور یوم یقوم الحساب تک. نماز ایک تربیت کا، یہ جو آپ نے دن کی ابتدا نماز سے کی ہے، آپ کا پورا دن پرسکون گزرے گا اور آپ کی زبان ذکر کے لیے ہر وقت تر رہے گی. آپ کا دل ہر وقت اللہ کی طرف متوجہ رہے گا. یار وہ بھی کوئی بندہ ہے جس کو اپنی منزل کا پتہ نہیں. ہماری منزل ہے اللہ کے پاس پلٹنا، اس کو راضی کر کے. یہ جو پیریڈ ہمیں دیا گیا ہے یہ ٹیسٹ ہے، یہ ہمارا ٹیسٹ ہے. اور ہر بندے کا ٹیسٹ اپنے اپنے ریکوائرمنٹ کے مطابق ڈفرینٹ ہے، ایک نہیں ہے. کوئی امیر ہے، کوئی مڈل کلاس ہے، کوئی غریب ہے. ہر بندے کا ٹیسٹ اور اس کے سوالات علیحدہ علیحدہ. جتنا اللہ نے دیا ہے اس کے مطابق پوچھا جائے گا. اللہ کا یہ مزاج نہیں ہے کہ وہ چھٹا کی دے اور شیر کا سوال کرے، نہ. اللہ پاک جتنا دیتا ہے اتنا ہی پوچھے گا. اس لیے جو دیا ہے رب نے آپ کو، جوانی دی ہے، رزق دیا ہے، ٹائم دیا ہے، صحت دی ہے، اولاد دی ہے، گھر دیا ہے، بزنس دیا ہے، یہ سارے میرے مالک کی عنایات ہیں اور ان پر جتنا شکر کیا جائے اتنا کم ہے. اور خدا تعالیٰ ملک کے حالات بھی بہتر فرمائے. تو تیسرا تکبیر، ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ دعا. اس کے بعد کیا ہے؟ دعائے قنوت. اس کو کیا کہتے ہیں؟ دعائے قنوت. یہ واجب ہے. احناف کے نزدیک اگر کسی کو بھول جائے یہ دعا اور بھول کر نہ پڑھے، سجدہ صاف کر لے تو نماز ہو جائے گی، لیکن اسے دوبارہ پڑھ لینا یہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ یہ دعا اتنی اہم ہے، اس کو چھوڑنا جائز نہیں ہے. جس طرح فجر کی سنتیں، سنتوں کی قضا نہیں ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں اگر مجھے 2 سنتے کے بدلے آدھی زمین سے لے کر آسمان تک دنیا دے دی جائے تو میں پھر بھی یہ سنتیں اس کے بدلے میں نہ دوں. آپ اندازہ فرمائیں. یہ 2 سنتوں کا یہ ہے کہ جب سورج نکل آئے تو ان کو لیٹ کر کے پڑھ لیں، چھوڑے نہیں. لیکن اگر زور نکل گئی تو پھر یہ سنتیں نہیں پڑھ سکتے. زور سے پہلے پہلے جو مکروہ ٹائم شروع نہ ہو آپ یہ 2 سنتیں لیٹ کر کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن چھوڑے نہیں. تو یہ ہے وطروں کا طریقہ. وطروں میں تینوں کی تینوں رکعتیں بھری ہوں گی. تینوں کی تینوں رکعتیں کیا ہوں گی؟ بھری ہوں گی. ایگزیکٹلی سنت موقدہ کا پڑھنے کا بھی یہی طریقہ ہے. تشہد آپ کہاں تک پڑھیں گے؟ عبدہ ورسول. اب میں آپ کو تھوڑا سا سنت موقدہ اور غیر موقدہ کا فرق بتا دیتا ہوں. سنت موقدہ جب آپ 4 پڑھیں گے، فار ایگزامپل آپ زور کی نماز پڑھ رہے ہیں. کون سی نماز پڑھ رہے ہیں؟ زور کی. زور میں کتنی سنتے ہیں؟ 4. اور یہ سنت موقدہ ہیں یا غیر موقدہ؟ موقدہ. پہلی صورت کہاں سے رکعت سٹارٹ ہوگی؟ ثنا. سنت موقدہ کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. ثنا، اس کے بعد تعوذ. تعوذ کا پتہ چل گیا نا. تسمیہ، فاتحہ، سورت، رکوع اور سجود. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد دوسری رکعت شروع ہوگی. ثنا نہیں پڑھنی، تعوذ نہیں پڑھنا، تسمیہ نہیں پڑھنا، فاتحہ اور سورت. ٹھیک ہو گیا. اب تیسری رکعت آپ، ہاں دوسری رکعت بہ گئے تو سے اب کہاں تک پڑھنا ہے آپ نے؟ تشہد. عبدہ و رسولہ. تشہد کہاں تک ہوگا؟ عبدہ و رسولہ تک. لیکن اگر سنت غیر موقدہ ہوں تو آپ سیکنڈ رکعت میں کہاں تک پڑھیں گے؟ یوم یقوم الحساب تک. کیوں؟ وائی؟ کیونکہ جو سنت غیر موقدہ ہے نا وہ قائم مقام نفل کی ہوتی ہے. تو نفل کا جو دوسرا ہوتا ہے نا، دوسری رکعت کے بعد بیٹھنا، وہ یوم یقوم، چاہے آپ نفل تہجد کے پڑھ رہے ہوں، چاہے آپ صلاۃ التسبیح 4 رکعت پڑھ رہے ہوں، وہ بھی نفل میں ہے. ٹھیک ہے. اور کوئی بھی نفلی عبادت ہے وہ اس کی آپ دوسری رکعت پر جب بیٹھیں گے تو کہاں تک پڑھیں گے؟ یوم یقوم الحساب تک. آپ کو میری بات سمجھ آ گئی؟ یہ پہلا فرق ہے سنت موقدہ اور غیر موقدہ میں، کہ پہلی سنت موقدہ جو ہے وہ عبدہ و رسولہ، سنت غیر موقدہ جو ہے وہ یوم یقوم الحساب تک. کون سی نمازوں سے پہلے آتی ہے سنت غیر موقدہ؟ عصر اور عشاء سے قبل. یہ 2 ہیں بس. اس کے بعد تیسری رکعت آپ شروع کریں گے. اب تیسری رکعت سنت موقدہ میں کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ سورت سے، سورہ فاتحہ سے.
ٹھیک ہے، پلس سورہ، ٹھیک ہے. لیکن ذرا اچھا چاہوں سر، لیکن غیر موقدہ کہاں سے شروع ہوگی؟ ثنا سے. کہاں سے شروع ہوگی؟ آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہ دو فرق ہے. دوسری رکعت میں جب سنت غیر موقدہ میں آپ بیٹھیں گے تو کہاں تک پڑھیں گے؟ یوم یقوم الحساب تک. اور موقدہ میں بیٹھیں گے تو کہاں تک پڑھیں گے؟ عبدہ و رسولہ. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ پہلا فرق ہے. دوسرا فرق ہے جب تیسری رکعت سنت موقدہ کے لیے اٹھیں گے کہاں سے شروع کریں گے؟ فاتحہ سے. کہاں سے؟ فاتحہ سے. اور سورت ملا کے پھر چوتھی فاتحہ اور سورت ملا کے پڑھیں گے. اس میں چھڑی نہیں ہے، ساری بھری ہے. سنت اور نفل سارے کے سارے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، اس میں کوئی چھڑی رکعت، صرف فرضوں کا طریقہ مختلف ہے. اچھا، سورہ فاتحہ سورت یہ تیسری رکعت ہے. کس کی؟ سنت غیر موقدہ کی. موقدہ کی ہو تو عبدہ و رسولہ تک پڑھ کر کھڑے ہو جائیں گے. اگر غیر موقدہ کی ہو تو یوم یقوم الحساب تک پڑھ کے تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے. آپ کو سمجھ آ گئی ہے؟ اچھا، تیسری رکعت سنت غیر موقدہ کی کہاں سے شروع ہوگی؟ تو سنجی نہیں رہا جب میں نہیں بولتا. کہاں سے شروع ہوگی؟ ثنا سے. تسی بولو کس سے شروع ہوگی؟ ثنا سے. اس کے بعد کیا ملائیں گے؟ تعوذ، اعوذ باللہ، پھر پڑھیں گے بسم اللہ، پھر پڑھیں گے سورہ فاتحہ الحمدللہ اپ ٹو ولدالین آمین، پھر آپ سورت ملائیں گے، پھر آپ رکوع اور سجدے کریں گے. ٹھیک ہے. اب چوتھی رکعت جو ہے وہ کہاں سے شروع ہوگی؟ سورہ فاتحہ. سورہ فاتحہ اس میں دونوں برابر ہیں اور اس کے ساتھ سورہ. ٹھیک ہے، سمجھ گئے؟ میری بات سمجھ گئے؟ اب اگر میں پوچھوں کسی سے کہ کوئی مجھے بتائے کہ اس کا طریقہ